अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज मैं हैरान रह गया हूँ। इमरान खान में ऐसी सलाहियत है कि वो लोगों को हैरान कर देते हैं, लेकिन आज मुझे वाकई बहुत हैरानी हुई। इंतज़ार हुसैन पंजोथा ने इमरान खान से मुलाकात का अहवाल बताया है, बल्कि एक केस की प्रोसीडिंग का अहवाल बताया अदालत में। उनका कहना था कि तोशाखाना केस की पिछली समाअत पर जब प्रोसिक्यूटर ने 2 गवाहान की गवाही रिकॉर्ड करवा ली और केस अगली तारीख के लिए मुलतवी होने लगा, तो इमरान खान ने प्रोसिक्यूटर को थपकी दी और कहा कि तैयार रहना, मेरी जगह पर नवाज शरीफ खड़ा होगा और आपने ऐसे ही केस लड़ना है। जल्द नवाज शरीफ यहां होगा और उसे लंबी सजा होगी, इस बार नहीं बच पाएगा, हम उसे छोड़ेंगे नहीं। नाज़रीन इकराम, जो शख्स 30 साल से ज्यादा की सजा खुद काट रहा हो, जिसकी अपनी उम्र 72 साल होने वाली है, उस शख्स का अल्लाह पे इतना ईमान है, उसे यकीन है कि एक दिन बहुत जल्द आने वाला है जब असल मुजरिम जेल की सलाखों के पीछे होंगे, असल मुजरिम अदालत के कटहरे में खड़े होंगे और असल मुजरिमों का एहतसाब हो रहा होगा, उनको प्रोसिक्यूट किया जा रहा होगा, उनको करार वाकई सजा दी जा रही होगी। कुछ लोग कहेंगे ये तो पागलपन है। इन हालात में भी इतनी उम्मीद, इतना ऑप्टिमिज्म। इमरान खान इज अल्टीमेट ऑप्टिमिस्ट। जो मायूसी की गर्द छाने लगती है वो एकदम छट जाती है ऐसी बात सुन के। क्या हम में से किसी की भी हालत वो है जो इस टाइम इमरान खान की है? एवरीथिंग एंड एवरीवन इज अगेंस्ट देम इन द सिस्टम। लिटरली ये बात कही जा सकती है जो इमरान खान ने 2022 में कही थी, जो अरशद शरीफ ने भी हमें बताई थी कि उन्होंने पूछा था कि कोई रह तो नहीं गया जो मेरे खिलाफ ना हो, तो जवाब आया कि कोई भी नहीं रह गया। आज वाकई कोई ऐसा नहीं है जो इमरान खान के खिलाफ ना हो इस सिस्टम में, लेकिन अवाम इमरान खान के साथ है और उसे अल्लाह की नुसरत पर पूरा यकीन है कि वो जल्द बाहर होगा, इन केसेस से बरी होगा और असल मुजरिम जेल की सलाखों के पीछे होंगे जिन्हें प्रोसिक्यूट किया जा रहा होगा। इमरान खान को अपनी हुकूमत वापस मिलने का भी 100% यकीन है। उसे एक राई बराबर भी शक नहीं है कि जो मैंडेट मुझे अवाम ने दे दिया है वो मैं किसी न किसी तरह इनसे निकलवा लूंगा, बेशक मुझे इसके लिए कुछ भी करना पड़े। और कल जो एहतजाज हुआ है उसने इनकी चूल्हे हिला दी हैं। जब जुल्म ज्यादा किया जाता है, समझे एहतजाज कामयाब था इसलिए जुल्म करना पड़ा। अगर एहतजाज नाकाम हो तो जुल्म नहीं करना पड़ता। कल खास तौर पर लाहौर में पुलिस को भूखे कुत्तों की तरह एक बार फिर बुजुर्गों, बच्चों और खवातीन पर छोड़ा गया। सलमान अकरम राजा के हवाले से कल रात का अबू जर सलमान न्याजी का ट्वीट था कि सलमान अकरम राजा का हम 3 मुख्तलिफ थानों से पता कर चुके हैं, कोई उनके वेयर अबाउट्स का पता नहीं चल रहा। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने प्रेस रिलीज जारी की है। उन्होंने कहा कि हम फौरी तौर पर चाहते हैं कि उन्हें रिहा किया जाए। अंदाजा करें, जिस शख्स को पाकिस्तान की किसी अदालत का जज होना चाहिए था, जिस शख्स को पाकिस्तान का वजीर कानून कम अज कम होना चाहिए था, उस शख्स को अगवा किया जाता है, गायब कर दिया जाता है। बैरिस्टर सलमान अकरम राजा जैसे लोग तो हीरो की तरह हैं, ये जहां हो ये पड़े हुए चमकते हैं, मगर ऐसे लोगों को अगवा किया जा रहा है। इस पाताल में पाकिस्तान को फेंक दिया गया है। ये लोग सराखों पे बिठाने के काबिल हैं जो इस माशरे में आवाज उठा रहे हैं उन मजलूम तबकों के लिए जिनकी आवाज उठाने वाला कोई नहीं है, उनके मुकदमात लड़ रहे हैं जिनका मुकदमा लड़ने वाला कोई नहीं है। लेकिन पाकिस्तान का निजाम इस कदर गला सड़ा हो चुका है कि पाकिस्तान की करीम को रगड़ के मारा जा रहा है, मतलब उसका कीमा बनाया जा रहा है। बड़े फख्र से बताया जा रहा है कि पढ़े लिखे लोगों ने इमरान खान को वोट दिया है और जो गैर तालीम याफ्ता लोग हैं उन्होंने नवाज शरीफ और जरदारी को वोट दिए। ये कोई फख्र की बात नहीं है। ये जो बात कर रहे हैं कि आप पाकिस्तान में करोड़ों लोगों को नाखानदा रखें और फिर उनमें से आपको वोट मिल जाए, फिर भी आपकी जमानतें जब्त हुई हैं, क्योंकि जहां शऊर और तालीम कम है वहां भी लोगों को समझ आ चुका है कि उनका भला किस चीज में है, बेहतरी किस चीज में है, वो समझ चुके हैं। तो इमरान खान को आपने अपने सामने रखना है जब मायूसी आ जाए कि यार वो बंदा भी अल्लाह का बंदा है, वो भी एक आम सी मट्टी गारे का बना इंसान है, वो कोई सुपर पावर तो नहीं है। वो अगर जेल में बैठ के 30 साल की सजा उसको हो चुकी है, फिर भी वो कह रहा है कि नवाज शरीफ जेल में होगा, हम उसको इस बार नहीं छोड़ेंगे, वो किस उम्मीद पे कह रहा है? अपने अल्लाह से उसको उम्मीद है। ये कोई ऐसा नहीं है कि उसकी कोई डील हो जाएगी या कोई उसके साथ बातचीत हो जाएगी, ऐसा कुछ नहीं होने वाला। लेकिन इमरान खान का ये यकीन बताता है कि वो ये जंग आखिरी बॉल तक
لڑنے کا عہد کر چکے ہیں اور وہ یہ جنگ لڑیں گے اور وہ ہارنے کے لیے نہیں لڑ رہے۔ جس بندے کو اللہ تعالیٰ نے زندگی کی ہر جنگ جتائی ہے، مجھے یقین ہے یہ شخص اپنی زندگی کی آخری جنگ بھی جیتے گا۔ اس کے بغیر وہ دنیا سے جانے والا نہیں ہے، ورنہ اب تک جتنی قتل کی کوششیں ہو چکی ہیں کچھ ہو چکا ہوتا۔ اس لیے میں مایوس نہیں ہوں اور آپ نے بھی مایوس نہیں ہونا پاکستان کے حالات کو لے کر۔ کل آصف علی زرداری نے حلف اٹھایا، شہباز شریف ملک کا وزیر اعظم بن چکا ہے، قاضی فائز عیسیٰ ملک کا چیف جسٹس ہے اور باقی طاقتور حلقوں کا حال آپ کے سامنے ہے۔ پاکستان اس وقت بلا شک و شبہ اپنے لوئسٹ پوائنٹ پہ ہے۔ 1971 میں پاکستان ٹوٹ گیا تھا، مغربی پاکستان بچ گیا تھا، شاید مورال تب بھی اتنا لو نہیں ہوگا جتنا اب لو عوام کا ہے۔ شاید پاکستان نے اتنا لوئسٹ پوائنٹ تب بھی ٹچ نہیں کیا تھا جتنا اب ٹچ کر دیا ہے۔ ناظرین اکرام، یہاں سے ہم نے صرف اوپر جانا ہے، یہاں سے صرف بہتری کی گنجائش ہے۔ اس سے زیادہ پاتال کیا ہوگا کہ شہباز شریف ملک کا وزیر اعظم بنا دیا گیا ہے اور آصف زرداری کو صدر لگا دیا جائے۔ ایک ٹی ٹی سرکار ہے، ایک 10% سرکار ہے، آفیشلی جے آئی ٹیز بنی ہوئی ہیں، ان کے سارے کارنامے کاغذاتی ثبوتوں کے ساتھ، دستاویزی ثبوتوں کے ساتھ موجود ہیں، اور آج یہ لوگ ہمارے ملک کے بڑے عہدوں پر ہیں۔ جنہوں نے ان کو سلیوٹ کرنا ہے وہ بڑی خوشی سے سلیوٹ کر رہے ہیں۔ سوچیں وہ کتنے کرپٹ ہوں گے۔ پھر آصف زرداری کے جنہوں نے ملٹری سیکرٹری وغیرہ بننا ہوتا ہے، ان لوگوں کی تو رالیں ٹپک رہی ہوں گی، کیونکہ آصف زرداری کے سابق ملٹری سیکرٹری کے حوالے سے تو کہانیاں کتنی زیادہ ہیں کہ کس طرح سے آصف زرداری کے فیک اکاؤنٹ کے کیسز میں پتہ چلتا ہے کہ کس طرح سے پیسے کس کس کے اکاؤنٹ سے گھوم کے کہاں کہاں جاتے تھے۔ تو کتنی رالیں ٹپک رہی ہوں گی اب کہ کاش یہ جاب ہمیں مل جائے۔ زرداری تو واقعی نوازتا بڑا ہے، اپنے ساتھ لوگوں کو ملانے کے لیے وہ تو سب کچھ نچھاور کرتا ہے۔ یعنی پاکستان کو اب ایسے چلایا جائے گا۔ پھر آصفہ زرداری کو فرسٹ لیڈی قرار دے دیا ہے پیپلز پارٹی نے۔ یہ عجیب جوکر ہیں۔ آصف زرداری کا جتنا مجھے پتا ہے وہ سنگل زندگی گزار رہے ہیں۔ ان کی اہلیہ بے نظیر بھٹو 2007 میں دنیا سے جا چکی ہیں، لیکن فرسٹ لیڈی قرار دیا جا رہا ہے صدر کی بیٹی کو۔ ظاہر ہے باپ کا راج ہے، جو مرضی کریں، عوام تو کیڑے مکوڑے ہیں، یہ کیا کر سکتے ہیں۔ لیکن یہیں پہ آپ کو سمجھنا ہوگا کہ یہ آپ کو جو احساس دلانا چاہتے ہیں کہ آپ کیڑے مکوڑے ہیں، آپ کیڑے مکوڑے نہیں ہیں۔ یہ جو اعلانات ہو رہے ہیں کہ عمران خان کے باہر آنے تک احتجاج ہوگا، میں سمجھتا ہوں یہ بالکل ٹھیک ہے، کیونکہ تحریک انصاف کی لیڈرشپ جو باہر ہے یہ کوئی اتنے بڑے لیول کے لیڈرز نہیں ہیں، not a single one of them۔ یہ اگر سارے اکٹھے ہو جائیں یہ اپنا مینڈیٹ نہیں واپس لے سکتے۔ تو جدوجہد کا فرسٹ نقطہ یہ ہونا چاہیے کہ عمران خان کی رہائی ہو۔ آپ کی فوج کا جنرل جب باہر آئے گا، جس نے کمانڈ کرنی ہے، آپ کا کمانڈر اینڈ چیف جب باہر آئے گا، باقی معاملات وہ خود دیکھ لے گا۔ آ کے عمران خان کو بہتر پتا ہوگا کہ آگے میں نے کیسے چلنا ہے، ان کے حلق سے میں نے کیسے اپنا مینڈیٹ واپس لینا ہے۔ تو میں مشورہ دوں گا تحریک انصاف کی لیڈرشپ کو، 1 پوائنٹ ایجنڈا یہ ہونا چاہیے کہ ہمارے لیڈر کو اور باقی سیاسی قیدیوں کو، خواہ وہ خواتین ہیں مرد ہیں، ان سب کو فوری طور پر رہا کیا جائے۔ یہ ایجنڈا ہوگا، آپ کا سنگل لیزر لائک فوکس ہوگا تو بات بنے گی۔ عدلیہ پہ دباؤ ڈالنا پڑتا ہے، اس کے لیے جلسے کریں، ریلیز کریں، جلوس کریں، میڈیا پہ آ کے بات کریں، دباؤ ڈالیں، کیونکہ ان ججز نے اسی معاشرے میں رہنا ہے۔ عامر فاروق نے بھی اسی معاشرے میں رہنا ہے، ہر طرح کی پارٹیز ملاقاتوں میں جانا ہوتا ہے، ہر جگہ پہ لوگوں پہ یہ سوشل پریشر پڑتا ہے جب آپ یہ پریشر ڈالیں گے۔ اس لیے اگر آپ لوگ سنگل پوائنٹ ایجنڈا نہیں رکھیں گے، 1 پوائنٹ ایجنڈا نہیں رکھیں گے، تو جو قوتیں عمران خان کو جیل میں قید کیے ہوئے ہیں، یہ عمران خان کو کم از کم 1.5 سال باہر نہیں آنے دینا چاہتی۔ یہ ان کا منیمم ایجنڈا ہے۔ بائی دا وے، اتنی ان کی گندی سوچ ہے کہ یہ سوچتے ہیں کہ ویٹ از آؤٹ، ویٹ اٹ آؤٹ، یعنی عمران خان مشکل وقت گزارے گا، 72 ایئرز اولڈ ہے، صحت خراب ہو جائے گی، کیونکہ ایج کے حساب سے ظاہر پرابلمز ہوتے ہیں، یا تو وہ اس قابل ہی نہیں رہے گا یا نیچرلی ہماری جان چھوٹ جائے گی عمران خان سے۔ یہ اس حد تک گرے ہوئے لوگ ہیں۔ اب یہ مزید کچھ لوگوں کو ٹارگٹ کر رہے ہیں۔ مراد سعید پہ ابھی بھی وہی ریڈ لائن لگی ہوئی ہے، حالانکہ خیبر پختونخوا میں تحریک انصاف کی حکومت آ چکی ہے، لیکن اب تک مراد سعید کا باہر نہ آنا خطرے کی گھنٹی بجا رہا ہے کہ ریڈ لائن ہے، اور مراد سعید کی جان کو بہت زیادہ خطرہ ہے اگر وہ سامنے آتے ہیں۔ اسی طرح زبیر نیازی، حماد اظہر، مونے سلائی وغیرہ ہیں، ان سب کے لیے بڑے پرابلمز ہیں، بہت مشکل صورتحال ہے ان کے لیے،
ओवरऑल पीटीआई के लिए भी बड़ी मुश्किल सूरत हाल है, आम आवाम के लिए भी मुश्किल सूरत हाल है। लेकिन ऐसे में आप ईमान की ताकत से खड़े रहेंगे, ईमान की ताकत से आप अपना हक वापस हासिल करेंगे। वरना मैं आपको बता रहा हूं कि पंजाब पुलिस को कलेजा चबाने वाली खातून ने ऑर्डर दे दिया है कि तहरीक इंसाफ को लाहौर से खत्म करो, कुचल दो इनको। ये अल्फाज हैं। आप सोचें जरा कि जिनको एक भीख में सीट मिल गई हो वो कहें कि आप फिक्र ना करें, मोहसिन नकवी से ज्यादा हम डिलीवर करेंगे, हम ऐसा तुन के रखेंगे कि आप पे बात भी नहीं आएगी, हम ये सारा ऑन करेंगे। ये सूरत हाल है जिसमें सर्वाइवल करना पड़ेगा और इस जिदोजहद को आखिरी लेवल पर लेकर जाना और जीतना पड़ेगा। इसके अलावा कोई रास्ता नहीं है। तो नाज़रीन किराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।